अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले DGISPR की अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसके हवाले से आपके सामने काफ़ी कुछ रखेंगे, लेकिन उसके साथ साथ एक बड़ा इस्तीफ़ा और उस बड़े इस्तीफ़े के हवाले से जो खबरें आ रही हैं उस पर क्या तफसीलात हैं, और उसके साथ साथ सिक्योरिटी हालात ख़राब। बाकायदा तौर पे आज अदालत के अंदर खड़े होकर कहा गया कि इस्लामाबाद यानी पाकिस्तान के दारुल हुकूमत के सिक्योरिटी हालात इस काबिल नहीं है कि एक साबिक वज़ीर आज़म को अदालत के अंदर पेश किया जा सके। तमाम तर मामला आपके सामने रखते हैं, लेकिन सबसे पहले 3 रोज़ गुजर जाने के बाद यानी 11 मार्च को एक वाक़या पेश आया है। 11 मार्च को दिन 1 बजे आईईडी के ज़रिए जाफ़र एक्सप्रेस के ऊपर जो एक अनतनाक सानिया हुआ, जो सानिया जाफ़र एक्सप्रेस, जो शायद एपीएस के बाद एक बड़ा तरीन हमला उसको कहा जा सकता है। और उसके ठीक 3 दिन बाद डीजीआईएसपीआर साहब आज सामने आए। उनके साथ वज़ीर आला बलूचिस्तान मौजूद थे। अगर बॉडी लैंग्वेज की बात की जाए, क्योंकि डेफ़िनेटली पाकिस्तान का, खुद कह रहे थे डीजीआईएसपीआर साहब कि पाकिस्तान का 40% एरिया वाइज़ जो है बलूचिस्तान, उसमें 40% एरिया पर मुश्तमिल है। तो एक एक सूबा, और फिर जिस तरीके से उस सूबे के हवाले से जो सिक्योरिटी सिचुएशन है, जो हालात हैं, तो वज़ीर आला साहब जिस तरीके से पेंट कोट और टाई पहने बैठे हुए थे, बॉडी लैंग्वेज बहुत कुछ बता रही थी। और इसी हवाले से उनकी सहाफ़ियों के साथ भी कुछ बहस हुई, कुछ बदमज़गी हुई। इस हवाले से बात करते हैं, लेकिन ये आगाज़ हुआ प्रेस कॉन्फ्रेंस का। 3 दिन बाद अल्लाह अल्लाह करके प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, और आगाज़ में बाकायदा पहले कुछ फुटेजेस चलाई गई, कुछ वीडियोस प्ले करके दिखाई गई, कुछ प्रेजेंटेशंस के ज़रिए कुछ समझाने की बहुत कुछ कोशिश की गई, और इल्लीगल स्पेक्ट्रम, वो काइनेटिक और उसी तरह के अल्फाज जो अमूमन हम देखते हैं डीजीआईएसपीआर साहब अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस्तेमाल करते हैं, उस किस्म के अल्फाज का इस्तेमाल किया गया और प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ किया गया। बहरहाल प्रेस कॉन्फ्रेंस के आगाज़ में ही जो इंडियन भारतीय मीडिया ने जिस तरीके से प्रोपेगेंडा किया, हम ये बात चीख कर यहाँ कहते रहे कि प्रोपेगेंडा करने का, प्रोपेगेंडा टूल्स इस्तेमाल करने का मार्जिन आप इस वक्त तमाम बैनुल अक़वामी मीडिया को, इंटरनेशनल मीडिया को खुद दे रहे हैं। क्योंकि जिस तरीके से आपके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर, ऑल्दो उसकी कोई वक़्त नहीं रह गई, लेकिन इतने बड़े साने के बाद लोग देख रहे थे, लोग देखना चाह रहे थे कि हमारी टीवी स्क्रीन्स के ऊपर क्या बताया जा रहा है। लेकिन जिस तरीके से डाउन प्ले किया गया इतने बड़े वाक़े को, इस पर आवाज़ उठाई भी गई, क्यों डाउन प्ले किया गया, क्यों इस वाक़े को टीवी के ऊपर या मीडिया तक इसकी रसाई नहीं मुमकिन हो सकी। डीजीआईएसपीआर बहुत बेहतर होता अगर उन दिनों में, जो बड़े क्रूशियल दिन थे, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते, तमाम तर सहाफ़ियों को अपने सामने बिठाते, चाहे वो उनकी पसंद के सहाफ़ी होते ना होते, तो बड़ा बेहतर हो जाता। बहरहाल अब ऐसे वक्तों में ऑब्वियसली बैनुल अक़वामी दुनिया, ख़ास तौर पे आपका रिवायती दुश्मन इंडिया, हर कोई अपने अकॉर्डिंग जो है वो प्रोपेगेंडा जनरेट करेगा, प्रोपेगेट करेगा चीज़ों को, अपने अकॉर्डिंग खबरें चलाएगा। बीबीसी ने 200 ताबूतों की खबर चलाई, तब भी यही कहा हमने कि इससे मज़ीद पैनिक बढ़ेगा, लेकिन उस वक्त कुछ भी नहीं किया गया, और आज 3 रोज़ बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। ये भी कहा गया कि अफ़गानिस्तान जो है वहाँ से इसके ताने-बाने मिलते हैं, सिर्फ सानिया जाफर एक्सप्रेस के नहीं, कहा गया कि बन्नू जो हमला है उसके ताने बाने भी अफगानिस्तान से जाकर मिलते हैं, और कहा गया कि बाकायदा तमाम तर कमांड्स जो है वो अफगानिस्तान से इनको मिल रही थी, इंडिया भी इसमें मुलव्वस था। इसके साथ साथ जो अहम तरीन मरहला था, जितनी कवर हो सकी प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें एक चीज़ बाकायदा तंज किया गया, पहले किया गया वज़ीर आला बलूचिस्तान की जानिब से मिसिंग पर्सन्स के ऊपर। इसको तंज इसलिए कहूँगी मैं, क्योंकि बाकायदा तौर पर उन्होंने कहा कि मिसिंग पर्सन्स तो पूरी दुनिया में होते हैं, यानी शायद मिसिंग पर्सन्स हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस का, हमारी सूबाई हुकूमत का मसला नहीं है। उन्होंने कहा कि मिसिंग पर्सन्स पूरी दुनिया में, बरतानिया में, अमेरिका में, आप जहाँ-जहाँ जो मुल्क उठा के देखें, इंडिया में मिसिंग पर्सन्स तो हर सूबे में भी हैं। तो आखिर बलूचिस्तान के मिसिंग पर्सन्स को इतनी हाइप क्यों क्रिएट की जाती है, या उनके हवाले से इतनी बात क्यों की जाती है? अब सिर्फ यहीं तक नहीं, बाकायदा तौर पे वज़ीर आला बलूचिस्तान ने मीडिया की जानिब इशारा करके, जो सामने मीडिया बैठा था, उन्होंने कहा कि आप लोगों ने इनको मासूम बलोची या बेचारा बलोची कह के जो है इनको आपने एक ऐसी शनाख्त दे दी, और इनके साथ आपने इस चीज़ को मज़ीद, इनके इस इशू को हाईलाइट कर दिया। यानी अब सवाल ये उठता है कि मिसिंग पर्सन्स के हवाले से किस तरह रिपोर्ट किया जाए? कहा जाए ठीक हो गया, मिसिंग हो गए। डीजीआईएसपीआर साहब ने मिसाल दी कि कराची में इतने बेगर्स, इतने भीख मांगने वाले भिखारी सड़कों के ऊपर है, या मजदूर सड़कों के ऊपर है, उनमें से कोई अगर फौत हो जाता है, किसी को दफना दिया जाता है, उसका कोई वाली वारिस नहीं है, और लावारिस उसको दफना दिया जाता है, तो फिर वो भी मिसिंग पर्सन्स में शुमार होगा। ऐसे मिसिंग पर्सन्स में, और जिनको बाकायदा तौर के ऊपर गायब किया जाता है, बहुत बड़ा फ़र्क है। और यही वो फ़र्क है जिसके बायस शायद ये इंसर्जेंसी, यही वो फ़र्क है जिसके बायस ये दहशतगर्दी, जो दहशतगर्दाना इक़दाम है, जिसको हम सब ऑब्वियसली दहशतगर्दी कहते हैं, ये जन्म ले रही है, और इस हद तक जा चुकी है कि अब मसला रियासत के कंट्रोल से बाहर हो चुका है। ये हम लोग नहीं कह रहे, ये वो तमाम करता धरता, जिसमें डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच, महारंग बलोच, वो तमाम तर लोग, अख्तर मेंगल, जो बलूचिस्तान के जिरगा सेटअप के बाकायदा तौर पे ग्रैंड जिरगेज़ जो ऑर्गेनाइज़ कर चुके हैं, होस्ट कर चुके हैं, जिनका एक बड़ा असर व रसूख है बलूचिस्तान की सियासत के अंदर, वो कह रहे हैं कि वहाँ पर मामलात अब उनके हाथ से भी निकलते चले जा रहे हैं। तो ये जो तमाम तर चीज़ें हैं ना,
کہ مسنگ پرسنس کو مسنگ پرسن نہ کہا جائے, بلوچ مسنگ پرسنس کو خاص طور پر بلوچ مسنگ پرسنس نہ کہا جائے. پھر DGI SPR نے بھی اس بات کو دہرایا, انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ پوری دنیا میں مسنگ پرسنز ہوتے ہیں, کیا پوری دنیا کی قومیں اپنی فوج پر اس طرح چڑھ دوڑتی ہیں. تو اس قسم کی کچھ باتیں کی گئی. یہاں پر ایک سوال کیا گیا, غالباً عرب نیوز کی ایک نمائندہ تھی ان کی جانب سے, انہوں نے پوچھا کہ وداؤٹ انٹرنل فیسیلیٹیشن آپ کیسے, انہوں نے کہا کہ ایکسٹرنل فیسیلیٹیشن تو تھی ہی, لیکن انٹرنل فیسیلیٹیشن کے بغیر یہ معاملہ کیسے ہو سکتا ہے, اتنا بڑا ایک واقعہ. ساتھ انہوں نے یہ بھی پوچھا کہ کیا آپ ایڈمٹ کریں گے کہ انٹیلیجنس فیلئر تھا, جس پر DGI SPR صاحب نے جھٹ سے جواب دیا کہ آئی ڈونٹ اگری, یہ انٹیلیجنس فیلئر نہیں تھا, لیکن جہاں تک میں نے سنا اور سمجھا DGI SPR نے انٹرنل فیسیلیٹیشن کے اوپر کوئی جواب نہیں دیا, کیونکہ ڈیفینیٹلی جب بھی ہمارے ملک میں کوئی ایسا بڑا معاملہ ہو جاتا ہے, کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے, ہمیں یہ بتا دیا جاتا ہے تانے بانے افغانستان سے ملتے ہیں, تانے بانے انڈیا سے ملتے ہیں. یہ تمام تر چیزیں وہ ہیں جو ہمیں پتہ ہیں, یہ ہر بچے کو پتہ ہے کہ آپ کا دشمن کون ہے, دہشت گرد کون سا بارڈر کراس کر کے پہنچ جاتا ہے, یہ تمام تر چیزیں پتہ ہیں. لیکن اندر سے انہیں کون فیسیلیٹیٹ کرتا ہے, مطلب آپ کے ملک کے اندر وہ داخل کس طریقے سے ہوتے ہیں. اتنی زبردست ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, اتنا زبردست ہمارا انٹیلیجنس سسٹم ہے, اس تمام تر معاملے کی ہوتے ہوئے, اس تمام تر میکینزم کی ہوتے ہوئے کس طریقے سے یہ ٹیکنیکلی پاسبل ہو جاتا ہے کہ وہ اندر پہنچ جاتے ہیں اور اتنا بڑا کوئی کام کر جاتے ہیں. یہ بڑا اہم سوال ہے, اور یہی نمائندے کی جانب سے پوچھا بھی گیا. ایک فیمیل جرنلسٹ تھی عرب نیوز سے, انہوں نے اپنا انٹروڈکشن جو کرایا اس حوالے سے کہ وہاں سے بلانگ کرتی ہے, تو اس کا جواب لیکن کچھ خاطر خواہ جواب نہیں ملا. جواب جو تھا وہ مسنگ پرسنس کے اوپر تھا. CM بلوچستان نے یہ بھی کہا کہ صوبائی جو پچھلی حکومتیں ہیں وہ ذمہ دار ہیں, پچھلی حکومت انہوں نے غالباً کہا, تو ان سے پچھلی حکومت PDM کی تھی, اور اگر وہ obviously کیونکہ جو سامنے ایک امیج نظر آ رہا تھا, جو باڈی لینگویج تھی, سب کچھ شاید یہاں بھی آج پاکستان تحریک انصاف کے پلڑے میں ڈالنے کی ایک کوشش کی جا رہی تھی. بہرحال یہ بھی کہا گیا کہ ناراض بلوچ کیوں کہا جاتا ہے, کیا ناراضگی ہے, یعنی باقاعدہ مسنگ پرسنس اور یہ ناراض بلوچ کے الفاظ استعمال کر کے وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا کہ ناراض بلوچ کیوں کہتے ہیں, کیا ناراضگی ہے. تو یعنی بلوچ بہت اپسیٹ ہے, پورا پاکستان بہت اپسیٹ ہے, ہر پاکستانی بہت پریشان ہے, جب پنجابی ہے, سندھی ہے, بلوچ ہے, کوئی ایتھنیسٹی نہیں ہے, کیونکہ بلوچستان بھی ہمارا ہے, سندھ بھی ہمارا ہے, پورا ملک ہمارا ہے. اور یہ جو دہشت گردی کے واقعات ہیں, اوبویسلی رمضان کا مہینہ, آج بھی اب جنوبی وزیرستان کے اندر دہشت گردی کا ایک واقعہ ہوا, نماز کے دوران ہوا, تو یہ چیزیں اب ایک حد سے بہت زیادہ اوپر ہو گئی ہیں. اب ان کو کنٹرول ہونا چاہیے, بجائے اس کی الزام تراشی یہاں سے وہاں, وہاں سے یہاں ہو. اب ایک جانب یہ تمام تر معاملہ ہے, اور دوسری جانب آپ اندازہ لگائیں, اسلام آباد یعنی پاکستان کے دارالحکومت, عمران خان کو پیش کرنے کے لیے سردار اعجاز اسحاق خان صاحب نے کہا, پہلے سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل کو بلایا, پوچھا کیوں ملاقات نہیں کروا رہے, تو اس پر جب خاطر خواہ جواب نہیں ملا تو کہا گیا 2 بجے ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کریں. جب 2 بجے ویڈیو لنک کے ذریعے بھی نہیں پیش کیا گیا تو کہا گیا 3 بجے عدالت میں پیش کریں, جس پر جواب یہ دیا گیا اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کی جانب سے کہ اسلام آباد کے حالات بالکل ٹھیک نہیں ہے, ایک ریڈ الرٹ کی سی صورتحال ہے جس کے باعث نہیں پیش کیا جا سکتا. یہ ایک سابق وزیر اعظم کو, ایک جانب آپ لوگوں کو کہتے ہیں انویسٹمنٹ کریں ہمارے ملک میں, حالات سازگار ہیں, بہترین حالات ہیں, یہ ہے وہ ہے, ہم گروتھ کر رہے ہیں, ہماری گروتھ بڑی زبردست ہے. دوسری جانب آپ کے دارالحکومت کے اندر آپ ایک سابق وزیر اعظم کو عدالت میں پیش نہیں کر سکتے. آپ کی اللہ معاف کرے سیکیورٹی سچویشن, یعنی ہماری ہم سب کا ملک ہے, یہ ہو چکی ہے. ایک اور انٹرسٹنگ سچویشن جو یہاں بنی ہوئی ہے, ورنگ سچویشن بھی کہا جائے, آپ کے حالات یہ ہیں تمام تر سیکیورٹی کے, اور آپ کی انٹیریئر منسٹری کے اندر جو اس وقت ایک لڑائی کا سا ماحول ہے, محسن نقوی کے استعفے کی خبریں چل رہی ہیں. کچھ دن پہلے یہ خبر محسن نقوی کے بڑے قریبی سہیل وڑائچ صاحب نے دی, اب محسن نقوی کے حوالے سے یہ خبر اسد طور صاحب دے رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ محسن نقوی غالباً استعفیٰ دے سکتے ہیں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ استعفیٰ انہوں نے دیا تو پھر وہ ایک بڑی اور تگڑی سیٹ پر مزید جو ہے اس سے, یعنی ابھی بھی وہ وزیر داخلہ صرف کہنے کو ہیں, اصولاً یا ٹیکنیکلی دیکھا جائے گراؤنڈ میں جو ریالٹی ہے وزیر اعظم سے زیادہ طاقتور ہیں. تو اب وہ اس سے زیادہ طاقتور کون سی نشست پر آئیں گے. اسد طور صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ انہوں نے ایک کیمپیننگ کی ہے اور سمجھانے بجھانے کا ایک پروسیس پورا کیا ہے, اور انہوں نے بتایا ہے کہ میں بہت اچھا کام کر سکتی ہوں, شہباز شریف اتنا اچھا کام نہیں کرے تو مجھے وزیر اعظم کی کرسی دی جائے. تو یہ جو تمام اکھاڑ پچھاڑ ہے, کیا واقعتاً ہوگی آنے والے دنوں میں. ایک جانب آپ کے ملک کے سیکیورٹی کے حالات یہ ہیں, اور ایک جانب داخلہ کے اندر یہ تمام تر معاملات ہیں, پرویز خٹک, طلال چودھری, محسن نقوی, یعنی جہاں بھی کوئی اسٹیبلشمنٹ کا اپنا قریبی جو کہیں اور فٹ نہیں ہو پاتا اس کو پھر یہاں فٹ کر دیا جاتا ہے وزارت داخلہ کے اندر. یہ تمام تر سچویشن ہے. مزید انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کریں گے اگلے ویلاگ میں. لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, کامنٹ سیکشن میں جا کے اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی کریں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.